गंदम स्कैंडल की जितनी परतें खुल रही हैं उतने ही इंकशाफात सामने आ रहे हैं। यह मामला मुबैना तौर पर 85 अरब के स्कैंडल से शुरू होता हुआ अब 320 अरब तक जा पहुंचा है। लेकिन हैरत अंगेज तौर पर हुकूमत अपने दौर में दरामद होने वाली गंदम की तहकीकात के हवाले से इकदामात तो उठा रही है, लेकिन निगरां हुकूमत के दौर में मंगवाई जाने वाली गंदम की तहकीकात में इंटरेस्ट नहीं ले रही। आज वफाकी वजीर बराए फूड सिक्योरिटी राना तनवीर ने अपने बयान में इस बात की वजाहत की और बताया कि वजीर आज़म शहबाज शरीफ के हुक्म पर फरवरी 2024 के बाद मुल्क में आने वाली गंदम की इंक्वायरी जारी है। उन्होंने कहा कि अक्टूबर 2023 से फरवरी 2024 तक दरामद होने वाली गंदम की इंक्वायरी नहीं की जा रही। ये इसलिए भी हैरत का बाइस है क्योंकि गंदम की दरामद का यह सिलसिला अक्टूबर 2023 से शुरू हुआ जो मार्च 2024 तक जारी रहा। सरकारी आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक मौजूदा हुकूमत के पहले मार्च में 2024 में 57 अरब 19 करोड़ 20 लाख रुपए मालियत की 6,91,136 मेट्रिक टन गंदम दरामद की गई, जबकि निगरां दौर में 225 अरब 78 करोड़ 30 लाख रुपए मालियत की 27,58,226 मेट्रिक टन गंदम दरामद की गई। मजमूई तौर पर 34,49,436 मेट्रिक टन गंदम दरामद की गई, जिसकी मालियत 282 अरब 97 करोड़ 50 लाख रुपए बनती है। इसके बावजूद भी हुकूमत साबिका हुकूमत के खिलाफ किसी भी इंक्वायरी करने या उन्हें किसी भी कमेटी में सवाल जवाब के लिए बुलाने से कासिर है। दूसरी जानिब आज नवाज शरीफ की ज़ेर सदारत पार्टी का अहम इजलास, और ज़राए बता रहे हैं कि इस इजलास में नवाज शरीफ ने इस ख्वाहिश का इजहार किया कि शहबाज शरीफ की ज़ेर क़यादत हुकूमत इस मेगा स्कैंडल में मुलविस अफराद के खिलाफ किसी भी सियासी असर की परवाह किए बगैर बिला इम्तियाज़ कार्रवाई करे। गंदम स्कैंडल में खुर्द-बुर्द की वो रकम जिसका तज़किरा किया जा रहा है वो बहुत बड़ी है। तो ऐसे में सवाल ये है कि हुकूमत इस केस को किसी इदारे के हवाले बशमूल नैब FIA के हवाले क्यों नहीं करती। दूसरी जानिब साबिका निगरां हुकूमत इस मामले से खुद को बरी-ज़मा करार दे रही है। साबिका केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर से जब बार बार ये सवाल होता है तो वो कैसे रिस्पॉन्ड करते हैं और इसको चाय की प्याली में तूफ़ान की मानंद करार देते हैं। इस वक्त साबिक वफाकी वजीर सीनियर सियासतदान दानियाल अजीज़ साहब ने ज्वाइन किया। इस मामले पर उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम दानियाल अजीज़ साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। मेगा वीट स्कैंडल है इस वक्त, आप समझते हैं कि वाकई ये कोई बहुत बड़ी चीज़ है, मेगा स्कैंडल है, या जैसे काकड़ साहब कह रहे हैं ये चाय की प्याली में तूफान है, तो चाय की प्याली में तूफान है? जी बहुत मेहरबानी मुझे शो पे बुलाया। सिर्फ आपको ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि इंतहाई दर्जे की कोशिश हो रही है कि ये केयर टेकर के ऊपर सारी बात डाल दी जाए, लेकिन हकीकत ऐसी नहीं है। उसकी वजह यह है कि केयर टेकर गवर्नमेंट 14 अगस्त को टेक ओवर की है, जबकि पहली शिप जो है वो सितंबर के तकरीबन पहले हफ्ते में पाकिस्तान पहुंच चुकी थी। उसमें एक तज्जिया ये है कि उसमें चंद रोज़ की डिले हो गई थी। वो डिले भी आप डाल लें, इतने दिन ही नहीं है कि जितनी शिप को LC खुलाने में, सारे मामला तय करने में, कि वो पाकिस्तान पहुंच भी पाए। तो उसके बाद एक तो बात ये है कि अगर सितंबर की पहली तारीख को इन्होंने फ़ैसला किया था, जैसे कि बताया जा रहा है मुख्तलिफ चैनल्स पे केयर टेकर गवर्नमेंट ने, तो फिर वो शिप कैसे 4-5 दिनों में पहुंच गई? ये तो मतलब एक हवाई जहाज़ पे तो नहीं आ सकती ना, 50,000 टन जो आए हैं। तो एक तो बात ये ज़ेरे तफ्तीश है। अच्छा ज़िमनन सर, मैं इसमें सिर्फ इजाफा कर दूं कि 22 अक्टूबर को ये ऑर्डर प्लेस किया जाता है। फरवरी की 28 तारीख तक केयर टेकर ने इजाज़त दी थी, तो इस गवर्नमेंट ने उसको फरवरी की 28 तारीख से मार्च की 31 तारीख तक बना दिया। और ये मैं आपको बता दूं कि माहवार जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्ट हुई है वो मार्च के महीने में हुई है। तो इसलिए ये बरी-ज़मा बिल्कुल नहीं है, इनको सब पता था, ये इन्होंने किया है और ये पहले भी करते रहे हैं। ये पहली मरतबा नहीं हुआ है। मैंने खुद एक इंक्वायरी की थी, मुझे इंक्वायरी दी थी पिछली नून लीग की हुकूमत में, जिसमें वाज़ेह तौर पर यह साबित हो गया था कि ये बिल्कुल मुकम्मल तौर पर हड़प किया गया और हेरा फेरी हुई, और उस इंक्वायरी रिपोर्ट का कुछ भी नहीं बना, जैसे कि इस कमेटी की रिपोर्ट का कुछ नहीं बनना। और ये आप देख सकते हैं कि अगर तो ये केयर टेकर ज़िम्मेदार हैं, या PDM की हुकूमत जो नून लीग की पहले थी, या मौजूदा जो हुकूमत है, तो इसमें कड़ा एहतसाब होना चाहिए। क्यों आखिरकार मार्च में इन्होंने तकरीबन 7-8 लाख टन और मंगवा ली, और इसलिए जब सस्ती गंदम आई तो उन्होंने उस हाई रेट पे बेची, तो इन्होंने मुनाफे कमाए बेतहाशा। तो वो फिर किस किस की जेब गर्म हुई, ये इंक्वायरी बताएगी। अब वज़ीर आज़म साहब ने कि इंक्वायरी कमेटी कॉन्स्टिट्यूट की हुई है, आप समझते हैं कि ये इंक्वायरी कमेटी कंक्लूसिव हो सकेगी? नंबर 1। नंबर 2, मैं ज़िमनन जो इजाफा करना चाह रहा था वो ये था कि 22 अक्टूबर को एक ऑर्डर किया जाता है और वो यहाँ पर शिपमेंट पहुँच जाती है 1 नवंबर को, यानी 8 रोज़ के अंदर अंदर शिप यहाँ पहुँच जाता है। इसका मतलब ये कि ये तो प्लान्ड था, ये किसी को ऑलरेडी पता था कि केयर टेकर गवर्नमेंट ये अप्रूवल या गो हेड देने जा रही है, और उसने पहले ही शायद ऑर्डर प्लेस कर दिया था कि जैसे ही अप्रूवल निकलेगा नोटिफिकेशन तो वैसे ही ये कंटेनर पहुंच जाएगा।
تو ظاہر ہے یہ پراپ تو ہونی چاہیے، لیکن زیادہ ملبہ اس کا کیئر ٹیکر گورنمنٹ کے اوپر آ رہا ہے کہ ستمبر میں ہوا، 22 اکتوبر کو آرڈر پلیس کیا، 1 نومبر کو پاکستان میں پہنچ گیا۔ قطع کلامی معاف، ایسا نہیں ہے۔ جو نومبر کی ای سی سی کی میٹنگ تھی جو شمشاد اختر صاحبہ نے چیئر کی، وہ گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ اور ٹی سی پی کی 1 ملین ٹن کی خریداری اور شپمنٹ کے بارے میں تھی، اور اسی گورنمنٹ کیئر ٹیکر گورنمنٹ نے فروری کے پہلے ہفتے میں بین لگا دیا تھا کہ گورنمنٹ آف پاکستان نہیں خریدے گی گندم، کیونکہ گندم پرائیویٹ سیکٹر سے پوری کی جا رہی ہے۔ تو ان چیزوں کو کنفیوز نہیں کرنا چاہیے۔ دانے صاحب، یہ تو یقیناً تحقیقات میں بات سامنے آئے گی، مارچ تک گندم آتی رہی ہے، باوجود آپ کہہ رہے ہیں کہ فیبرری میں انہوں نے اس کے اوپر جو ہے وہ بین لگا دیا تھا، لیکن گندم ہمارے یہاں مارچ تک آتی رہی، باوجود اس کے کہ ہمیں پتہ ہے کہ مارچ کو سندھ سے گندم آنا شروع ہو جائے گی، ہم اس وقت تک کنٹینرز منگواتے رہے۔ یہ جو وزیر اعظم صاحب نے انکوائری کمیٹی ایک بنائی ہے، آپ کو لگتا ہے کنکلوسو ہو پائے گی؟ اگر کیا معاف کرنا، وزیر اعظم صاحب نے جو انکوائری کمیٹی بنائی ہے اس سارے معاملے کے اوپر، آپ کو لگتا ہے کہ یہ کنکلوسو ہوگی، یہ رزلٹ نکلے گا اس کا کوئی؟ میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ جب میاں نواز شریف پرائم منسٹر تھے، اس وقت میں نون لیگ کا حصہ تھا، اور میری اور برسٹر ظفر اللہ کی ذمہ داری لگائی گئی تھی کہ ایک اور گندم کا سکینڈل تھا جس میں جو بھینسوں کے کھانے کے قابل بھی گندم نہیں تھی، وہ منگوا کے تو انسانوں کو بانٹی گئی، اور اس کے اوپر ہم نے انکوائری کی۔ اس انکوائری رپورٹ میں ہم نے لکھا تھا کہ یہ تمام لوگ جو ملوث تھے ان کے باقاعدہ نام لے کے کہ ان کو نیب میں بھیجنا چاہیے۔ تو آج کل کو نیب کا فیشن نہیں ہے، آج کل ایف آئی اے کا فیشن ہے، لیکن جب اس کا کوئی نہیں بنا تو اس کا کیا بننا؟ یہ تو ہیبچول افینڈر ہیں۔ اس میں سیاسی لوگ ملوث ہیں دانیال صاحب، یا آپ کو لگتا ہے کہ اس میں بیوروکریسی ملوث ہے، یہ سرکاری بابو ملوث ہیں؟ بالکل ملوث ہیں، کوئی شک نہیں اس بات میں، ان کے بغیر ہو ہی نہیں سکتا۔ میں آپ کو بار بار کہہ رہا ہوں کہ جب یہ پتا تھا کہ گندم آ چکی ہے، اخباروں میں چھپ رہا تھا، تو پھر پاسکو نے کیوں نہیں ویٹ ریلیز کی؟ ان کے پاس تو 4 ملین ٹن تھا، تو ان کو چاہیے تھا کہ یہ فورن مارکیٹ میں پھینکتے اپنی سپلائیز، جس قیمت پہ بھی پھینکتے، کیونکہ ان کو پتا تھا سستی گندم آ رہی ہے۔ انہوں نے جان بوجھ کے مارکیٹ پرائس اوپر رکھی تاکہ ان کو منافع ملے۔ یہ بہت بڑی زیادتی ہے۔ امپورٹ تو ہر سال ہوتی ہے، اس میں کوئی بات نہیں کہ امپورٹ کی ہے، اور یہ اتنا برا اقدام بھی نہیں تھا کہ پرائیویٹ سیکٹر کو کیا گیا کہ وہ کرے، لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے کہ پھر اس کی روک تھام بھی ہونی چاہیے تھی، جتنی چاہیے اتنی منگواتے، نہ کہ آپ کسان کی ایسی کی تیسی پھیر دیں، ان کے کفن میں آپ کل ٹھوک رہے ہیں، ہر 24 گھنٹے جو گزر رہے ہیں کفن کی کسان کی کفن میں جو ہے کل ٹھوک رہا ہے۔ دیکھیں 34 لاکھ میٹرک ٹن گندم امپورٹ کی گئی، اس پر ایک اندازے کے مطابق کو 85 ارب روپے کا منافع کمایا گیا ہے۔ اب سوال یہ ہے نا کہ یہ 85 ارب کا یہ جو ایک ہیوج اماؤنٹ ہے وہ کس کی جیب میں کس کی گیا ہے؟ اب اس حوالے سے ابھی تک ہم انتظار کر رہے ہیں کہ شہباز شریف صاحب بڑے اسٹرانگ ایڈمنسٹریٹر ہیں، تو وہ تو فوری ایکشن لیتے ہیں، تو کوئی نیب کو ریفر کریں یا جیسے آپ کہہ رہے ہیں ایف آئی اے کو ریفر کریں، ابھی تک کسی ادارے کے پاس یہ معاملہ تحقیقات کے لیے کیوں نہیں پہنچا؟ یعنی کمیٹی تو بنائی ہے لیکن تحقیقات تو کسی ادارے نے کرنی ہے نا۔ یہ بتائیں نا جی کہ اگر ستمبر کی 1 تاریخ کو فیصلہ ہو رہا ہے تو پھر 8 کے 2-3 روز بعد گندم کیسے پہنچ گئی پاکستان؟ یہ بتائیں نا، اگر کیئر ٹیکر ذمہ دار ہیں تو یہ کیسے ہوا پھر؟ کیونکہ کم از کم 20-25 روز لگتے ہیں وہاں سے شپ کو آنے میں، اور اس میں بھی ڈیلیز ہیں کیونکہ وہاں پر حالت جنگ ہے، یوکرین میں، بلگیریا، رومانی، یہ سارے ایک ہی علاقہ میں ہے ملک۔ دانیال صاحب، I have to take a very quick short break۔ دانیال عزیز صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، بھی ایک بریک لینی ہے، بریک